दिन भर की अहम तरीन खबरों, तबसरों और तज्जियों के साथ आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ है, जिन्होंने इख्तिदार संभालते ही कौम से वादा किया था कि वो बहुत जल्द कौम से खिताब करेंगे और पाकिस्तान को दरपेश मसाइल के हवाले से उनके पास उसके हल के लिए जो रोड मैप है वो कौम के सामने रखेंगे। और इस सिलसिले में बारहा ऐसा लगा कि वो इसके लिए तैयार नहीं है, इसीलिए कौम से उनका खिताब तकरीबन 2.5 महीने मौकर रहा। और आज जनाब वजीर आजम नवाज शरीफ ने कौम से खिताब किया और पाकिस्तान के मसाइल के हवाले से भरपूर तरीके से अपनी पॉलिसी का और अपने ख्यालात का इजहार किया। जनाब नवाज शरीफ ने ये खिताब एक सादा अंदाज में किया। बारहा ऐसा लगता था कि वो लिखे हुए टेक्स्ट से हट के कौम को सादा अंदाज में मसाइल के बारे में समझाने की कोशिश कर रहे हैं। लुब्बे लबाब उनके इस खिताब का ये था कि पाकिस्तान के मसाइल उससे कहीं ज्यादा गंभीर हैं जिसका एहसास उन्हें इससे पहले था। वो समझते हैं कि सूरत हाल उससे कहीं ज्यादा खराब है जो वो इख्तिदार संभालते हुए समझ रहे थे। इसीलिए जनाब नवाज शरीफ ने आज के अपने इस खिताब में कौम को कोई किसी चीज के मसले का फौरी हल उन्होंने कहा कि ये मुमकिन नहीं है और इसीलिए वो हल दस्तयाब नहीं था जो कौम के सामने पेश किया जाए। उन्होंने अपने खिताब को मुख्तलिफ अंदाज में कुछ करीबी वादों और कुछ दूर के वादों में तकसीम किया। उन्होंने कहा कि कौम को उनके इक़्तिदार में आने के बाद जो हालात में तब्दीली है उस सिलसिले में कई फ्रंट्स पे महाज पर वो चीजें तब्दीलियां जल्द नजर आएंगी और कुछ शायद वक्त लें और शायद उस वक्त तक वो मुकम्मल हो जब उनकी आईनी मुद्दत यानी 5 साल पूरे हों। जनाब नवाज शरीफ को इस बात का एहसास था कि कौम को फिलहाल बहरहाल ठोस प्रोग्राम देने हैं और इसके लिए उन्होंने अपने इस खिताब में कई प्रोग्रामों का जिक्र किया। और ये वो प्रोग्राम थे जिसके हवाले से उन्होंने कहा कि बहुत जल्द इस हवाले से कौम ऐलानात भी देखेगी और इस पे अमल दरामद भी देखेगी। जनाब नवाज शरीफ ने कहा कि उनका सबसे पहला प्रोग्राम प्लान ये है कि वो पाकिस्तान के गरीबों और बेघरों वालों के लिए घर की स्कीम लाना चाहते हैं ताकि बेघर लोगों को घर दिया जाए। उन्होंने ये भी कहा कि वो चाहते हैं कि नौजवानों के लिए एक वसी प्रोग्राम दिया जाए जिनसे नौजवानों में रोजगार के मौके पैदा हों। उन्होंने ये भी कहा कि वो चाहते हैं कि कराची से लाहौर तक एक मोटरवे बने। उन्होंने ये भी कहा कि कराची में अंडरग्राउंड मोटरवे बने। इसके अलावा उन्होंने कहा कि गिडानी में 6000 मेगावाट तक बिजली के मंसूबे बनाए जाएंगे और इसके लिए जल्द ऐलानात होंगे। जनाब नवाज शरीफ के आज के कौम से खिताब में करीबी वादे जिनको हम अगले चंद हफ्तों में नहीं तो चंद महीनों में जांच सकेंगे वो कुछ ऐसे थे। खुंजराब जो कि पाकिस्तान और चाइना का बॉर्डर है उसको खुंजराब कहते हैं, तो वहां से लेके गवादर तक एक बेहतरीन हाईवे बनाई जाएगी और फिर कोशिश की जाएगी कि दूसरे मरहले में एक रेलवे लाइन भी बिछाया जाए और ट्रेन वहां पे यानी कि रेलवे जो है उसकी फैसिलिटी वहां पे दी जाए। इसमें जगह जगह पे इंशाअल्लाह इकोनॉमिक जोन्स बनेंगे, वहां सनतें लगेंगी, वहां पे कारखाने लगेंगे, वहां बिजली के कारखानों के साथ साथ दूसरे कारखाने लगेंगे। ये पाकिस्तान के इंटीरियर को ओपन अप करेगा। मुल्क माशाअल्लाह जो है वो बलोचिस्तान डेवलप करेगा, मुल्क डेवलप करेगा, केपीके डेवलप करेगा, उससे पहले गिलगित बल्तिस्तान डेवलप करेगा। पूरे गिलगित बल्तिस्तान से होकर ही आएगी ये सड़क। उसके बाद केपीके की तरक्की की और खुशहाली का बायस बनेगा। फिर ये किसी हद तक पंजाब के अंदर भी ये सड़क आएगी। फिर ये सीधा जो है वो बलोचिस्तान जाएगी और सिंध और बलोचिस्तान जाएगी। इसके साथ साथ जो चाइना के साथ हमने मुआहदा किया है वो है कराची से लाहौर तक मोटरवे। हमने एक ऐसी हिकमत अमली बनाने का फैसला किया है कि नौजवान खुद अपने कदमों पर खड़े हो सकें। मैं इंशाअल्लाह जल्द आपके लिए तश्कील दिए गए इस प्रोग्राम की तफसीलात का ऐलान करूंगा। हमने कम आमदनी वाले खानदानों के लिए घरों की स्कीम तैयार की है। मैं निहायत मुसरत के साथ ऐलान करता हूं कि इस स्कीम पर अमल दरामद से आइंदा 5 सालों के दौरान
पाकिस्तान के तमाम सूबों से ताल्लुक रखने वाले लाखों बेघर और कम वसीला वाले अफराद जो है वो इंशाअल्लाह जिंदगी के जदीद सहूलतों से आरास्ता अपने घरों के मालिक बन जाएंगे। मालिक अल्लाह बनाता है, कोशिश इंसान करता है। मैं कोशिश करने वालों में से हूं। मैं इंशाअल्लाह इस साल अक्टूबर में इस स्कीम की तफसीलात का ऐलान करूंगा। मैं इंशाअल्लाह आपको जल्द ही गडानी, जो कि बलूचिस्तान में है और कराची के करीब है, गडानी के मकाम पर 6600 मेगावाट बिजली के मंसूबों के इफ्तिताह की खुशखबरी दूंगा इंशाअल्लाह। कराची के अंदर एक अंडरग्राउंड मेट्रो बने जैसे तरक्की याफ्ता मुल्कों में है, और मेरी ये ख्वाहिश है कि ये काम जल्द शुरू हो। ये लुबे-लुबाब है उन वादों का जो जनाब नवाज शरीफ ने कौम से किए, और आप अंदाजा लगा सकते हैं, कोई भी शऊर शख्स अंदाजा लगा सकता है कि अगर इन तमाम मंसूबों पे मुकम्मल किया, अगर 50% भी अमल हो गया तो पाकिस्तान की किस्मत संवर जाएगी। ये इसमें लॉन्ग टर्म मंसूबे भी हैं, शॉर्ट टर्म मंसूबे भी हैं, लेकिन अगर इन पे अमल दरामद हो गया और इस पे अमल दरामद शुरू भी हो गया तो पाकिस्तान की किस्मत बदलनी शुरू हो जाएगी। तो पूरी कौम को दुआ करनी चाहिए कि जनाब नवाज शरीफ अपने वादे पूरे कर पाएं। मुकम्मल तौर पर भी अगर 5 साल में वादे पूरे नहीं होते तो 50%, 60% और जितने ज्यादा हो सकते हैं, अगर ऐसे ही हो जाए तो जाहिर है कि हालात बदलेंगे। लेकिन उसके लिए सबसे ज्यादा जरूरी बात यह है पाकिस्तान में अमन अमान हो, और इसके लिए सबसे ज्यादा जरूरी बात यह है कि दहशतगर्दी की बेखनी की जाए। जनाब नवाज शरीफ ने आज अपनी पोजीशन से पहली बार इस बात का इजहार किया कि वो चाहते ये हैं कि इस मामले का हल गुफ्तगू के जरिए, मुज़ाकरात के जरिए हो। उन्होंने इसको अपनी तरजीह बताया है, और साथ में ये भी कहा है कि अगर ऐसा नहीं हुआ तो ये ऑप्शन बहरहाल मौजूद है कि पूरी हुकूमती या रियासती ताकत को इस्तेमाल किया जाए इस मसले के हल के लिए। और उन्होंने कहा कि इसके लिए पाकिस्तान के तमाम कौमी इदारे यकजा होंगे और यकसू होकर दहशतगर्दी के खिलाफ इस मसले को हल कराएंगे, चाहे वो रियासती कुव्वत से हो। मगर बहरहाल उन्होंने आज अपने खिताब में तरजीह दी है मुज़ाकराती हल को। उन अनासर को भी डायलॉग की दावत देता हूं जो बदकिस्मती से इंतहा पसंदी की राह अपना चुके हैं। हुकूमत के पास दहशतगर्दी के मसले से निपटने के लिए एक से ज्यादा ऑप्शन मौजूद हैं, मगर दानिशमंदी और सलामत रवि का तकाजा ये है कि एक ऐसा रास्ता इख्तियार किया जाए जिसमें मजीद मासूम इंसानी जानें जाया न हो। पाकिस्तान का वज़ीर आज़म होने की हैसियत से पाकिस्तान का हर शहरी मेरी औलाद की तरह है। मैं हर रोज अपने हाथों से अपने बच्चों के जनाजे नहीं उठा सकता। मैं हर पाकिस्तानी की तरह आग और खून के इस खेल का जल्द से जल्द खात्मा चाहता हूं, चाहे ये खात्मा अफहाम व तफहीम की मेज पर बैठकर हो या फिर भरपूर रियासती कुव्वत के इस्तेमाल से। पाकिस्तान के तमाम इदारे किसी तफरीक और तकसीम के बगैर इस कौमी मकसद पर यकसू हैं। जनाब शरीफ मुज़ाकरात की बात इंतहा पसंदों के साथ उस वक्त कर रहे थे जब तहरीक तालिबान ने बारहा उनकी हुकूमत से कहा है कि वो मुज़ाकरात करना चाहती है, और इसके लिए तहरीक तालिबान ने बुनियादी मुतालबा ये रखा था कि वो लोग जिनको फांसी की सजा हो चुकी है और जिन्हें हुकूमत अब मरहलावार फांसी देना चाहती है, इस मामले को मौखर कर दिया जाए मुख्तलिफ इंतजामी वजूहात पर। बहरहाल हुकूमत ने यह मुतालबा तस्लीम कर लिया है और फांसी की सजा पर अमल दरामद फिलहाल जनाब नवाज शरीफ की हुकूमत ने मौखर भी कर दिया है। देखना यह है कि तालिबान और दूसरे इंतहा पसंद ग्रुप उनके इस मुज़ाकरात की पेशकश को और उनके इस मुतालबे को तस्लीम करने को किस अंदाज से रद्द अमल का इजहार करते हैं, जिसमें इन फांसी की सजाओं को मौखर कर दिया गया है। जनाब नवाज शरीफ ने आज अपनी तकरीर का काफी हिस्सा वक्त किया है। बहुत बड़ा मसला पाकिस्तान के तवानाई के बहरान के हवाले से, बिजली के बहरान के हवाले से, मगर मोहतात थे कि लोड शेडिंग कब खत्म होगी। इस सिलसिले में उन्होंने कोई हतमी टाइम टेबल नहीं दिया, मगर उन्होंने कहा कि उनकी हुकूमत के इब्तदाई इकदाम के नतीजे में 1600 मेगावाट बिजली ज्यादा पैदा हो रही है और इस सिलसिले में मरहलावार काम होगा। 5 साल लगेंगे मुकम्मल लोड शेडिंग खत्म हो। कम अज कम उन्होंने 5 साल का टाइम दिया। उन्होंने कहा अगर इससे पहले खत्म हो गई तो अच्छी बात है, मगर इस सिलसिले में बहरहाल उनके पास एक मुहतात प्रोग्राम था। मुझे यकीन है कि इस रफ्तार से काम करते हुए
बिजली बहरान की संगीनी में मुसलसल कमी आती रहेगी और हम इंशाअल्लाह अपनी हुकूमत की आईनी मियाद के दौरान बिजली की लोड शेडिंग पर की दुआओं से मुकम्मल काबू पा लेंगे। 5 साल बाद अगर मुकम्मल तौर पे लोड शेडिंग का खात्मा ना हुआ तो फिर आप हमसे पूछिएगा। इसके लिए जनाब नवाज शरीफ ने आज कॉशियस एक मुहतात प्रोग्राम दिया है और आज उन्होंने जाहिर है कि अपनी इस खिताब में बहुत अहम उस पर गौर किया और जोर दिया। उनकी अव्वलीन तरजीह रही है खारजा पॉलिसी के हवाले से कि पाकिस्तान और भारत अपने मसाइल को हल करें मुज़ाकरात की मेज पर। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के लिए बहरहाल कश्मीर एक शहरग की हैसियत रखता है, लेकिन पाकिस्तान को इक़्तिसादी तौर पे, तिजारती तौर पे अपने आप को मजबूत बनाना होगा। और उन्होंने कहा कि जंगों से कोई फायदा नहीं हुआ है और बहुत जोर दे के उन्होंने अपनी इस तरजीह का बारहा और फिर बहुत एहसास किया और जोर दिया कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान मुज़ाकरात को आगे बढ़ाना होगा। हिंदुस्तान और पाकिस्तान के अवाम को गुर्बत, जहालत और पसमानदगी से निजात दिलाने के लिए सर जोड़कर बैठना होगा। दोनों मुल्कों की क़यादत की यह जिम्मेदारी है और दोनों ममालिक और दोनों की क़यादत को यह बखूबी इल्म होना चाहिए कि माजी की जंगों ने हमें बरसों पीछे धकेल दिया है। दुनिया भर की तारीख ने इस हकीकत को साबित कर दिया है कि कौमों की तरक्की और खुशहाली हमसाया मुल्कों के ताल्लुकात में मुज़मिर है। भारत के साथ ही उन्होंने बहुत अहम बात ये कही कि पाकिस्तान की अफगान पॉलिसी को एक नया जन्म देना होगा और पाकिस्तान को नई शनाख्त देनी होगी। ये बहुत अहम बात है जिससे वाज़ेह तौर पर लगता है कि जनाब नवाज शरीफ पाकिस्तान की मौजूदा अफगान पॉलिसी से मुतमईन नहीं है। उन्होंने कहा कि दुनिया को हमें बताना होगा कि हम ये पॉलिसी बदलना चाहते हैं। हमें अफगानिस्तान के हवाले से भी नए सिरे से गौर करना होगा। हमें एक ऐसी हिकमत अमली बनाना होगी जिससे दुनिया भर में पाकिस्तान एक नए चेहरे के साथ पहचाना जाए। जनाब नवाज शरीफ की बहुत अहम तकरीर थी, बहुत अहम मौज़ूआत थे, करीबी वादे और दूर के वादे भी हैं और पॉलिसी बयानात भी हैं। इस पर हम मजीद तबसरा और इस पे मजीद रद्द अमल हासिल करते हैं एक छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। जनाब नवाज शरीफ का कौम से खिताब 2.5 महीने हुए उन्हें इख्तिदार संभाले हुए और आज उन्होंने कौम के सामने अपना रोड मैप भी रखा है, अपने वादे भी सामने रखे हैं। कुछ करीब के वादे किए हैं, कुछ दूर के वादे किए हैं। खारजा पॉलिसी के हवाले से, दहशतगर्दी के हवाले से भी एक बार फिर अपनी पॉलिसी का इयादा किया है। हिज़्ब इख्तिलाफ की बड़ी सियासी जमातें इस पर अपना क्या रद्द अमल रखती हैं, इसके लिए सबसे पहले हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुमताज सीनियर रहनुमा और फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से सदारती उम्मीदवार भी थे जनाब सेनेटर रजा रब्बानी ने। बहुत बहुत शुक्रिया रजा रब्बानी साहब, आपने भी जनाब वजीर आजम का ये खिताब सुन लिया। हिज़्ब इख्तिलाफ को एतराज और उस पर जरूर कुछ न कुछ नजर आता है जो कौम को नजर न आए, जिसको कि आप कहें कि इस पे आपका शायद कोई क्रिटिसिज्म हो या आपका कोई क्रिटिक हो। आप कैसे देख रहे हैं इस खिताब को? बहुत शुक्रिया कामरान साहब। सबसे पहले तो मैं ये अर्ज करना चाहूंगा कि हम इसको सिर्फ क्रिटिसिज्म के तौर पे नहीं बात करना चाहते, क्योंकि हम एक रिस्पांसिबल अपोजिशन जमात हैं और हम इस वक्त समझ रहे हैं कि जो इंटरनेशनल और इंटरनली जो मुल्क की सूरत हाल है उसको हम बड़ी अच्छी तरह समझ के और उसमें कोई पॉइंट स्कोरिंग नहीं करना चाहते। बहरहाल प्राइम मिनिस्टर साहब की तकरीर एक बहुत ही लॉन्ग अवेटेड तकरीर थी, एक वेल मीनिंग तकरीर जरूर थी, लेकिन जिसको अंग्रेजी में कहा जाए कि चेजिंग शैडोज वाली तकरीर थी। बहुत सी बातों पे उन्होंने थोड़ा सा बैक ट्रैक किया अपने वादों पे, जैसे लोड शेडिंग का ताल्लुक था। पहले 2 साल 3 साल इलेक्शन कैंपेन में रहा, फिर बरसर इक़्तिदार आने के बाद कहा गया कि जी 3 साल के अंदर ये मसला हल कर दिया जाएगा, लेकिन आज उन्होंने बड़े वाज़ेह अल्फाज में कहा कि आईनी मुद्दत पूरी होने पे ही ये मसला
حل ہوگا یعنی 5 سال. اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ جو انہوں نے نیشنل سیکیورٹی کے اوپر باتیں کی اس میں بھی بہت ہی مبہم بات کی گئی ہے. جو انہوں نے ڈائیلاگ کی بات کی یہ بھی کوئی نئی بات نہیں ہے, یہ ان کی اسٹیٹڈ پالیسی رہی ہے. اور چند دن پہلے انٹیریئر منسٹر نے کہا تھا کہ ریاست گفتگو اور جنگ کے لیے دونوں کے لیے تیار ہے. لیکن بات یہ ہے کہ اگر ہم گفتگو کی بات کر رہے ہیں اور یقیناً ہم اس کی مخالفت ایز سچ نہیں کریں گے, لیکن گفتگو کے بارے میں اگر آج وہ کچھ پیرامیٹرز کو لے ڈاؤن کرتے, کن لوگوں کے ساتھ گفتگو ہوگی, کن گروپس کو انہوں نے آئیڈینٹیفائی کیا ہے, وہ گفتگو کے پیرامیٹرز کیا ہوں گے, آیا وہ گروپس جو ہیں وہ ریاست پاکستان اور آئین پاکستان کو تسلیم کرنے کے لیے تیار ہوں گے یا نہیں ہوں گے, کیا کوئی اس سلسلے میں روابط ان کے ساتھ ابھی بنے ہیں نہیں بنے. یہ تمام باتیں اگر کچھ ان کی طرف اشارہ ہوتا تو شاید ایک ہارٹننگ بات. لیکن آپ یہ کہ اس سلسلے میں کہ باقاعدہ پھر صلاح مشورہ ہی ہونا چاہیے, جیسے کہ جو آپ کے ایک پوائنٹ آف ویو اس حوالے سے اور دوسری سیاسی جماعتوں کا جو ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ ان قومی مسائل کے حوالے سے ایک پلیٹ فارم ہو جہاں پر حکمراں جماعت اور آپ لوگ سب مل کے بیٹھے اور اس مسئلے کا حل ڈھونڈیں؟ آپ کے خیال میں یہ ایک وائبل آپشن ہے؟ کامران صاحب, یہ ایک وائبل آپشن ضرور ہے, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے دور کے اندر بھی بہت سی اے پی سیز ہوئیں یا ملٹی پارٹی کانفرنسز جیسے اب اس کو کہا جا رہا ہے وہ ہوئیں, لیکن دیکھیں ان کے میرے نقطۂ نظر سے وہ مثبت نتائج جو ہیں وہ سامنے نہیں آ سکتے, کیونکہ ایک اے پی سی جو ہے اس کو آپ اس طرح تشبیہ دے دیں کہ ایک اے پی سی ایک سمٹ میٹنگ کی طرح ہے, اور سمٹ میٹنگ میں ایک لمیٹڈ ٹائم پیریڈ ہوتا ہے, لیڈرشپ موجود ہوتی ہے, وہاں پہ اگر ہوم ورک پہلے سے تیار نہ ہو, اگر ایشوز پہلے سے تھریش آؤٹ نہ کیے گئے ہوں, اگر ایشوز آئیڈینٹیفائڈ نہ ہو, تو آپ یہ ضرور ہوگا کہ آپ ایک ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ایک وشی واشی سی قرارداد ضرور پاس کر لیں گے, لیکن ایک حتمی نتیجے کی طرف آپ نہیں بڑھ سکتے. رضا ربانی صاحب, اس کا حل آپ یہ تجویز کریں گے کہ تمام پارٹیوں سے کہا جائے کہ وہ تیاری کر کے آئیں اور ان کو باقاعدہ بتا دیا جائے کہ وہ کس قسم کی تیاری کر کے لائیں اور اپنے سجیشن اسٹرانگ سجیشن ساتھ لائیں؟ جی کامران صاحب, میں عرض یہ کروں گا کہ اس کے لیے پچھلے دور کے اندر, پارلیمان کے دور کے اندر ایک بڑا مثبت ادارہ جو ہے وہ مارز وجود میں پارلیمان خود لے کے آئی تھی, اور وہ پارلیمنٹری کمیٹی آن نیشنل سیکیورٹی تھی. اس میں پارلیمان میں موجود تمام تر سیاسی جماعتیں موجود تھیں, اور اس کے ساتھ ساتھ جو بھی ایشوز وہ ٹیک اپ کرتی تھی, اور آپ کو علم ہے کہ 4 میجر کنسنسس ڈاکیومنٹس اس کمیٹی نے تشکیل دیے جو پارلیمان کے پاس بھی گئے, اور اس میں تمام سٹیک ہولڈرز, چاہے وہ ملٹری بیوروکریسی ہو, چاہے وہ سول بیوروکریسی ہو, چاہے وہ سول سوسائٹی ہو, ان تمام کی ان پٹ لے کے وہ کنسنسس ڈاکیومنٹس تیار کیے گئے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ موجودہ حکومت کو چاہیے کہ اس ادارے کو دوبارہ ریوائیو کرے, وہاں سے ایک ورکنگ پیپرز جو ہیں وہ تیار ہوں, اور پھر وہ ورکنگ پیپرز جو ہیں وہ پارٹی لیڈرشپس کے پاس جائیں, جہاں پہ ان پہ بحث ہو ایک, اور اس بحث کے بعد وہ کسی فورم پہ آ کے ان کی منظوری ہو. بہت بہت شکریہ سینیٹر رضا ربانی ہمارے ساتھ. پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف آپ نے سنا. عوامی نیشنل پارٹی نے بھی تقریر بہت غور سے سنی ہے جناب وزیر اعظم نواز شریف کی, اور عوامی نیشنل پارٹی کا رد عمل دینے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے سینیٹر افراز سیاب پھٹک نے. بہت بہت شکریہ سینیٹر صاحب. آپ فرمائیے گا, آپ نے بھی تقریر سن لی جناب نواز شریف کی, آپ کی پارٹی کیا سمجھتی ہے اس تقریر کے حوالے سے؟ جی, جیسے ہمارے سر صدر ولی خان صاحب نے کہا تھا کہ ہم تنقید کریں گے, اپوزیشن کریں گے, لیکن تنقید نہیں کریں گے. تو گزارش ہے کہ جو نواز شریف صاحب نے اقتصادی ایجنڈا دیا ہے وہ بہت اچھی بات ہے,
हम उसका खैर-ए-मक़दम करते हैं। खुदा करे कि वो कामयाब हों जो कुछ कर रहे हैं, क्योंकि ये सब चीजें मुल्क के लिए हैं और हम सब इस मुल्क का हिस्सा। लेकिन जो बात खटकती है वो ये है कि अगरचे नवाज शरीफ साहब की पार्टी उन APCs में शरीक रही है जो दहशतगर्दी के हवाले से पहले मुनक़िद होती रही हैं, लेकिन ऐसे मालूम होता है कि जैसे उन्होंने उस पर होमवर्क नहीं किया है। तो ये जरा लोग देखना चाहेंगे, क्योंकि अमन के बगैर यहाँ पे इंतज़ारी तरक्की नहीं हो सकेगी। अमन अमान के लिए चाहे वो मुज़ाकरात करें, चाहे वो रूसी कार्रवाइयां करें, लेकिन अमन अमान के लिए एक वाज़ेह हिकमत अमली होनी चाहिए। अब ये तजुर्बे नहीं हो सकते, अब बहुत देर तक इंतजार नहीं हो सकता। मैं समझता हूँ कि पहले ही काफी वक्त हम ज़ाया कर चुके हैं। तो अहम बात पहले ये है कि इसके बारे में उन्होंने कोई बहुत वाज़ेह बात नहीं कही है, जो लोग तवक्को कर रहे थे कि वो आज खिताब में लोगों को बताएंगे। आपका मशवरा क्या होगा इसके लिए? आप बताइए ना, आप मशवरा दीजिए ANP की जानिब से कि क्या करना चाहिए उन्हें। जी, ANP तो शुरू से कहती रही है कि इस जो दहशतगर्दी है उसको खत्म करने के लिए मुज़ाकरात समेत तमाम ऑप्शंस अपनाए जाएं। तो यही तो कहा है उन्होंने। नहीं, लेकिन देखिए ना, ये तो अब वो तो अपोजिशन में नहीं है। किसी को उनको ये कहना चाहिए था कि फलां तारीख को वो ये कदम उठा रहे हैं और फलां तारीख के बाद वो ये कर रहे हैं। तो इस तरह से कोई स्पेसिफिक उनको प्रोग्राम टाइम लाइन के मुताबिक देना चाहिए था। उन्होंने बहुत जनरल बातें कही जो APCs कहती रही हैं पिछले 4-5 साल में, तो उनको इससे ज्यादा वाज़ेह बात करनी चाहिए थी। दूसरी बात यह कि 18वीं तरमीम है, उसकी अमल दरामद के बारे में उनको जरा एक वाज़ेह मौक़िफ़ इख्तियार करना चाहिए था, क्योंकि चूंकि अब पंजाब मरकज भी हुकूमत में आ गया है और एक तरह से पंजाब सूबे में भी उनकी हुकूमत है। तो 18वीं तरमीम की इम्प्लीमेंटेशन के हवाले से खदशात हैं छोटे सूबों में कि गोया उसको रोकने की कोशिश हो रही है, तो उसके बारे में थोड़ी सी उनको बात करनी चाहिए थी। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब सेनेटर अफराज सियाब खटक, अवामी नेशनल पार्टी की जानिब से मिला जुला रद्द अमल दे रहे थे। और पाकिस्तान की दूसरी बड़ी सियासी जमात तहरीक इंसाफ ने भी तकरीर सुनी है जनाब नवाज शरीफ की, और तहरीक इंसाफ की जानिब से रद्द अमल देंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब जहांगीर खान तरीन। जहांगीर तरीन साहब, आपकी पार्टी ने जनाब नवाज शरीफ का एक खिताब सुना, 1 घंटे तवील खिताब था, और पाकिस्तान के मुख्तलिफ मसाइल के हवाले से उन्होंने अपने ख्यालात और अपनी हुकूमत की जो तर्जुमानी की है। आप मुतमईन हुए उनके इस खिताब से? नहीं जी, मैं तो बिल्कुल मुतमईन नहीं हुआ, और मैं इस खिताब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रहनुमा की तरफ से नहीं देख रहा। मैं देख रहा हूँ पाकिस्तानी सिटीजन की तरह से। अगर मैं एक पाकिस्तानी हूँ, मैं चाहता हूँ कि जी एक मैंडेट मिली है, सही है गलत है, मैंडेट तो मिल गई ना नवाज शरीफ साहब को। अब वो कौम को बताएं कि वो इस मायूसी से कौम को कैसे निकालेंगे, ये नहीं कि वो हमें ये आगे बताएं कि जी हम आप और मायूस हो जाएं। आज नवाज शरीफ साहब ने 55 मिनट कौम को मजीद मायूसी में डाल दिया कि जी मैं भी आया, मैं हैरान हो गया हूं कि कितने ज्यादा मसले हैं पाकिस्तान के। इनको आगे कहना चाहिए था कि हमें मालूम था कितने मसले हैं, इसलिए हमने आपसे मैंडेट मांगी थी। अब आपने हमें जो मैंडेट दे दिया है तो इंशाल्लाह ताला हम आपको दिखाएंगे कि पाकिस्तानी कौम को हम किस तरीके से इन मसाइल में से निकालेंगे बाहर, और कोई जज्बा दिखाते, कोई उम्मीद कौम को ज्यादा दिखाते। इन्होंने तो ज्यादातर वक्त लगाया कौम के साथ शेयर करने में कि जी मैं तो हैरान हो गया, मैं तो समझ नहीं रहा था कि इतने मसाइल हैं कौम के सामने। तो ये लीडरशिप जो है ना जी, वो इन्होंने नहीं दिखाई आज। बहुत शुक्रिया जनाब जहांगीर खान तरीन हमारे साथ है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से मुतवक्का रद्द अमल दे रहे थे। हमने आपको अवामी नेशनल पार्टी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का भी रद्द अमल सुनाया। कमर्शियल ब्रेक और उसके बाद जिक्र करेंगे आज बुरी खबर या तशवीशनाक खबर। मुख्तलिफ खबरें सिर्फ वजीर आजम के खिताब में सामने नहीं आई, बल्कि आज एक बार फिर उनका बरमला इजहार किया है वफाकी वजीर दाखिला जनाब चौधरी निसार अली खान ने, जिन्होंने इस्लामाबाद वाक़े पर आज कौमी असम्बली को एतमाद में लिया और चंद अहम हकाइक मगर भयानक हकाइक कौम के सामने पेश किए। वेलकम बैक। इस्लामाबाद ड्रामा खाली ड्रामा था, यह एक साजिश। अब इसके सुराख मिलना शुरू हो गए हैं। ड्रामा कतई नहीं था, साजिश थी, और वाकई एक भरपूर किस्म का मामला नजर आ रहा है। जैसा कि इजहार हुआ है आज वफाकी वजीर दाखिला जनाब चौधरी निसार अली खान ने कौमी असम्बली को इस वाक़े के हवाले से जब तक तहकीकात हुई है एतमाद में लिया है। ये बात भी सामने आई है कि मलिक सिकंदर का ताल्लुक दरअसल वो तनहा काम करने वाला नहीं था, उसके साथ और लोग भी थे। और जो पहले सवाल पूछा जा रहा था कि ये कैसे पता चलेगा कि मलिक सिकंदर ने
اسلحہ کی تربیت کہاں سے حاصل کی، جدید آٹومیٹک اسلحہ وہ اتنی آسانی سے کیسے استعمال کر رہا تھا، اسلحہ دینے والا کون تھا اور ان کے مقاصد کیا تھے. ان سوالوں میں سے کچھ سوالات کے جوابات دیے ہیں جناب چودھری نثار علی خان نے آج قومی اسمبلی میں. جو جوابات دیے ہیں مجموعی طور پہ قوم میں جو اس وقت ایک سراسیمگی ہے، ظاہر ہے کہ اس میں مزید اس کا احساس ہوگا کیونکہ بہت سیریس معاملات ہیں جس کی طرف آج جناب چودھری نثار علی خان نے بھی اشارہ کیا، اور ملک سکندر کے حوالے سے انہوں نے آج قومی اسمبلی میں یہ بھی بتایا کہ اس تحقیقات کے نتیجے میں اب گرفتاریاں ہونا شروع ہو گئی ہیں. پہلا جو خیال تھا کہ ہی از ایکٹنگ الون، یہ اکیلے میں کارروائی کر رہا ہے، یہ درست ثابت نہیں ہوا. ہمیں اس شخص کے باتوں کی انٹروگیشن سے، تفتیش کے بعد، اس کی بیوی سے تفتیش کے بعد، ان کے فون کالز کو لینے کے بعد پولیس نے دن رات، کل پوری رات اس پہ تفتیش ہوتی رہی اور فوری طور پر کچھ لوگ آئیڈینٹیفائی ہوئے. رات کو ایک ہماری پولیس ٹیم اے جی کے گئی، وہاں ایک ایل او سی پہ، لائن آف کنٹرول پہ ایک ہیڈ کانسٹیبل، ایک پوسٹ کا انچارج تھا، اس شخص کو جو پولیس میں ایک اہلکار ہے اس کو گرفتار کیا گیا ہے. اسی طریقے سے حافظ آباد میں ایک شخص اور اس کے ساتھ اس سے زیادہ اہم ایک سو کالڈ ایک ریلیجس بیک گراؤنڈ کا بھی آدمی، جس کے بہت واضح قسم کے شواہد سامنے آئے ہیں، اسے بھی ہم نے رات کو، پولیس نے رات کو حافظ آباد سے اریسٹ کیا ہے، اور ان کے گھر سے جو شواہد ملے ہیں وہ کافی تشویشناک ہے. تیسری اریسٹ ہوئی ہے جس شخص سے اس نے دونوں آٹومیٹک ویپنز خریدے تھے، اور اس چیز کو مزید آگے پہنچایا گیا ہے. اور جناب چودھری نثار علی خان نے اس پورے معاملے کے ملک سے باہر جو سیریس معاملات ہیں، سنجیدہ معاملات ہیں، اور ملک کے اندر بھی معاملات ہیں، انہوں نے کہا کہ اس شخص نے کچھ افسروں کے بھی نام لیے ہیں. جناب چودھری نثار علی خان نے مزید انکشاف کیا. جو یہ آخری حصہ ہے یہ بہت تشویشناک ہے. اس کے کوئی انٹرنیشنل امپلیکیشنز بھی ہیں. کچھ نام بھی ہمارے سامنے آئے ہیں، کچھ انٹیلیجنس ادارے بھی ہمارے سامنے ہیں، کچھ بڑے نام یہ ابھی کورابریٹ ہونے ہیں اور میں نام بھی نہیں لیتا اور میں زیادہ مزید نہیں کہتا، جو بڑے گینگ مابسٹرز ہیں پاکستان کی بھی حدوں سے باہر، ان کا خود انہوں نے نام لیا ہے، کچھ افسروں کا بھی نام لیا ہے. تو اس وقت تک جو شواہد سامنے آ رہے ہیں کہ یہ معاملہ اتنا سمپل نہیں ہے. اس کے کچھ ہینڈلرز ہیں، اس کے تانے مانے ابودھابی کی طرف، ابودھابی حکومت کی طرف سے نہیں، میں واضح کرنا چاہتا ہوں. تو اس پہ دن رات تحقیقات ہو رہی ہے. تشویشناک حقائق ہیں جو جناب وزیر داخلہ آج قوم کے سامنے رکھ رہے تھے اس معاملے کے تسلسل میں، جس میں اسلام آباد میں اس شخص نے 5.5 گھنٹے تک ایک سچویشن پیدا کی تھی، پورے ملک میں تناؤ پیدا کیا تھا، اور جس کے بعد اس واقعے کا ڈراپ سین ہوا تھا. لیکن یہ بات بالکل واضح تھی، یہ سادہ معاملہ نہیں ہے، ضرور کوئی ایک سازش ہے، اور اسی سازش کا حصہ ہے جس کے ذریعے قوم کو ہر روز یہ پیغام ملتا ہے کہ موجودہ حکومت کے دوران عوام کو اور ان کے جان و مال کو تحفظ حاصل نہیں ہے. اسی تسلسل کی یہ کڑی نظر آئی ہے اس سلسلے میں، اور بات کرتے ہیں جس کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے پاکستان میں ایک معاشی اور سلامتی اور خارجہ امور کے ماہر جناب فاروق سلیم نے. بہت بہت شکریہ فاروق سلیم صاحب. آج اور پچھلے چند دنوں سے جو واقعات ہو رہے ہیں، آج جناب وزیر اعظم کا خطاب ہوا ہے، اس کے علاوہ اسلام آباد کا واقعہ ہوا، اس کے بعد جناب چودھری نثار علی خان کی ایک پریس کانفرنس ہوئی، آج ان کی نیشنل اسمبلی میں یہ اسپیچ ہوئی ہے. اس پورے ماحول کو دیکھ کے وزیر اعظم کے خطاب میں بھی بہت ہی سیریس معاملات تھے، بہت ہی تشویشناک پہلوؤں کی بار بار انہوں نے نشاندہی کی. انہوں نے کہا حالات اس سے کہیں زیادہ خراب ہیں جتنا وہ سمجھ رہے تھے. قوم کے مورال پہ اس پورے ماحول کا آپ کے خیال پہ کیا اثر پڑے گا؟ تشویش میں، قومی تشویش میں مزید اضافہ ہوگا، اور قوم کے جذبے اور حوصلے پر اس کے کیا اثرات ہوں گے اس پورے ماحول کے، آپ سمجھتے ہیں؟ خان صاحب، پہلی بات تو یہ ہے کہ نواز شریف صاحب نے
آج سے کوئی 75 دن پہلے جون کی 5 تاریخ کو وزیر اعظم کے عہدے کا جو حلف اٹھایا ہے، اب 75 دن میں یہ امید رکھ لینا کہ شاید 18 کروڑ پاکستانیوں کی قسمت بدل جائے گی یا ملک میں دودھ اور شہد کی نہریں بہنے لگیں گی، تو یہ تو واجب نہیں ہوگا۔ 75 دنوں کے پیریڈ میں یہ کام تو نہیں ہو سکتے۔ اس سٹیج میں ہم یہ ضرور ڈٹرمن کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں کہ ابتدائی اقدامات جو ہیں وہ کیا کہتے ہیں، کہ ابتدائی سمت جو نواز لیگ نے لے رکھی ہے وہ پاکستان کو کس سمت میں، کس ڈائریکشن میں لے جا رہی ہے۔ لیکن فاروق سلیم صاحب، اس میں کی بات یہ ہے کہ بہت سارے امور ایسے ہیں جن پہ اس سے قبل پردہ ڈالا جاتا تھا یا انہیں چھپایا جاتا تھا یا انہیں کچھ اسپن دی جاتی تھی، اور یہ حقیقتیں اس طرح سے سرکاری سطح سے قوم کے سامنے نہیں آئی تھیں، اور اب یہ آ رہی ہیں چیزیں، تو اس کی وجہ سے ایک تشویش کا ماحول زیادہ اجاگر ہو رہا ہے۔ دیکھیے، آج کل کے زمانے میں عوام جو ہے اس کو لیڈران یا ہم لوگ جو بھی سمجھیں وہ بہت زیادہ کانشیس ہے، اس کے پاس بہت سارے ڈفرنٹ سورسز ہیں انفارمیشن کے لیے۔ وہ آئی تھنک سرکاری طور پہ آپ مانیں یا نہ مانیں، لیکن عوامی طور پہ پاکستانی جو ہے وہ جانتا ہے کہ پاکستان کتنی مشکلات میں ڈوبا ہوا ہے۔ وزیر اعظم صاحب نے اپنی تقریر میں بھی اس کا ذکر کیا کہ 14 سال کے زخم جو ہیں وہ 75 دن میں تو ہم بھر نہیں پائیں گے، لیکن تشویشناک بات ہے کہ وزیر اعظم صاحب نے یہ نہیں کہا کہ مریض جو ہے وہ صرف 14 سال کے زخم کا معاملہ نہیں ہے، وہ کینسر سے ملتے جلتے زخم ہیں، اور بزنس ایز یوزول جو ہے، جو ایک مجھے احساس وزیر اعظم صاحب کی تقریر سننے کے بعد ہوا کہ شاید بزنس ایز یوزول چل جائے گا اور اس سے کام نپٹ جائے گا اور اس سے معاملات حل ہو جائیں گے۔ اس سے معاملات حل نہیں ہو پائیں گے۔ کینسر کے مریض سے جو ٹریٹمنٹ کرنی پڑتی ہے، جو ماسو قسم کی سرجری کرنی پڑتی ہے، جو سنگین قسم کے اقدامات اٹھانے پڑیں گے، وہ اس تقریر میں مسنگ تھے، اور وہ شاید ابھی تک حکومت کی جو پالیسی سازی ہے اس میں بھی نظر واضح طور پہ نہیں آتے۔ آپ یہ فرمائیں، جو ان مسائل کا حل وزیر اعظم نے مسئلہ بیان کیا اور اس کے نزدیک پھر جو مسئلے کا حل ان کے نزدیک تھا اس کو بیان کیا، مگر آپ سمجھتے ہیں کہ وہ حل اتنا ٹھوس نہیں ہے جس سے اتنے سنگین مسئلے حل ہو سکیں؟ دیکھیے، احساس یہ دیا جا رہا تھا کہ شاید نواز لیگ کے جو منشور بنانے والے ہیں، جو پالیسی بنانے والے ہیں، وہ مکمل طور پہ تیار ہیں، اور الیکشن جیتنے کے فوراً بعد وہ اپنی پالیسی سازی جو ہے اس کے اوپر عمل درآمد شروع کر دیں گے۔ وہ احساس جو ہے وہ شاید میں سمجھ رہا ہوں کہ درست نہیں لگ رہا۔ دیکھیے، کوئی بھی چیز ڈیلیور کرنے کے لیے کم از کم 3 چیزیں آپ کو چاہیے ہوتی ہیں۔ پہلی ہے سیاسی نیت، اور دوسری ہوتی ہے کہ ٹھوس قسم کی منصوبہ بندی، اور پھر تیسری ہے کہ قابلیت ہو اس منصوبہ بندی کے اوپر عمل درآمد کرانے کی۔ ابھی تک مجھے سیاسی نیت واضح طور پہ نظر آ رہی ہے، صوبائی لیول پہ بھی، وفاقی لیول پہ بھی، لیکن جو قابلیت ہے اور جو منصوبہ بندی ہے وہ شاید اس لیول کی نہیں تھی جو احساس دیا جا رہا تھا، جو امپریشن دیا جا رہا تھا۔ تو نہ تو وہ منصوبہ بندی نظر آ رہی ہے اور نہ ہی وہ قابلیت نظر آ رہی ہے کہ شاید وہ منصوبہ بندی کے اوپر عمل درآمد ہو پائے گا۔ بہت بہت شکریہ جناب فاروق سلیم، ہمارے ساتھ ایک کمرشل بریک اور اس کے بعد ذکر کریں گے۔ اسی ماحول کے پس منظر میں آج ایک بڑی سیاسی پیش رفت ہوئی ہے۔ سندھ اسمبلی نے سندھ میں بلدیاتی نظام کے حوالے سے آج ایک بل پاس کیا ہے جسے متحدہ قومی موومنٹ نے مسترد کیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی سندھ میں سیاسی افہام و تفہیم ہو، بہترین ماحول ہو، سیاسی ماحول ہو، اس کے امکانات بہت کم ہو گئے ہیں اور ایک خلیج سی پیدا ہوئی ہے۔ اس کے بارے میں بات کرتے ہیں کمرشل بریک کے بعد۔ 7:30 صرف جیو نیوز پر۔ ملک میں بلدیاتی انتخابات کی تیاریاں جاری ہیں۔ اس سلسلے میں متعلقہ صوبائی اسمبلیوں کو قوانین بھی پاس کرنے ہیں۔ پنجاب اسمبلی نے اس سلسلے میں قوانین پاس کیے ہیں، جس حوالے سے اعتراضات بھی ہو رہے ہیں کہ موجودہ جمہوری دور کے اندر پنجاب میں بلدیاتی انتخابات غیر جماعتی بنیادوں پر نہ کرائے جائیں۔ آج سندھ اسمبلی نے بھی متعلقہ قانون پاس کیا ہے، یہاں پر انتخابات جماعتی بنیاد پر ہوں گے، لیکن بلدیاتی قانون کو جس سندھ اسمبلی میں کئی جماعتوں کی حمایت حاصل ہے، متحدہ قومی موومنٹ نے اسے مسترد کیا ہے، جس کی وجہ سے شہری اور دیہی علاقوں کے درمیان جو سیاسی خلیج ہے اس میں کچھ اضافہ ہوتا نظر آیا ہے۔ آج بلدیاتی قوانین کو، اس بلدیاتی قانون کو
اکثریت سے منظور کیا گیا ہے، اور اس کی اہمیت کو اور اس سلسلے میں پاکستان پیپلز پارٹی نے جو سیاسی صلاح مشورہ کیا اس کی اہمیت کو بیان کیا اسمبلی میں ہی، صوبائی اسمبلی میں سندھ کے صوبائی وزیر اطلاعات جناب شرجیل میمن نے. ہم نے جب ایک کمیٹی سی ایم صاحب نے فارم کی تو 1972 کا قانون جو کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے دور میں بنایا گیا اس کو سامنے دیکھ کر، اور باقی تمام قوانین اس میں ہم نے 2001 کے قانون کو بھی سامنے رکھا، 79 کے قانون کو بھی سامنے رکھا، سب کو سامنے کرنے کے بعد بھی تمام پولیٹیکل پارٹیز سے بات چیت کی اور نیک نیتی کے ساتھ بات چیت کی. اس کا مقصد یہ تھا کہ ہم اس میں چینج چاہ رہے تھے اور ہم نے چینج لے کے آئے ہیں. اور پارٹیز نے بھی، میں کہوں گا اگر فنکشنل مسلم لیگ ہے، پی ایم ایل این ہے یا ایم کیو ایم ہے، پی ٹی آئی، جن لوگوں نے بھی اس ٹائم فریم میں ہمیں اپنی ریکمنڈیشن دی، ہم نے ان کے پروپوزل کو کے ساتھ اور جو عوام کی بہتری کے لیے جو چیز ہو سکتی ہے ان میں انکلوڈ کیا ہے. متحدہ قومی موومنٹ نے کہا کہ فراغ دلی سے کام نہیں لیا گیا ہے اور اس سلسلے میں سندھ کے شہری علاقوں کی سیاسی اکثریت کو اور سیاسی رائے کو مسترد کیا گیا ہے. ایم کیو ایم نے آج اس حوالے سے شدید احتجاج بھی کیا. متحدہ قومی موومنٹ کا اس بلدیاتی قانون کے حوالے سے کیا نقطہ نظر ہے، یہ ہمیں بتائیں گے سندھ اسمبلی میں قائد حزب اختلاف جناب فیصل سبزواری. بہت بہت شکریہ فیصل سبزواری صاحب. ایم کیو ایم نے آج اس قانون کو مسترد کیا ہے، اس مسترد کرنے کی بنیادی نکات کیا ہے؟ کیوں آپ اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے ہیں؟ ایم کیو ایم سمجھتی ہے کہ قانون آئین کے تابع ہونا چاہیے، اور آئین کا آرٹیکل 140 سے بہت واضح ہے. وہ یہ کہتا ہے کہ ایسی مقامی حکومتیں ہوں جن کے پاس مالی، سیاسی اور انتظامی اختیارات اور ذمہ داریاں ہوں. یہ بل 1979 کے اس فرسودہ نظام کا چربہ ہے جس میں بلدیاتی ادارے ہوتے تھے اور وہ بھی پروونشل جو منسٹری آف لوکل گورنمنٹ ہے اس کے تابع ہوتے تھے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس بل کے تحت صوبائی حکومت نے اپنے پاس سارے اختیارات رکھے ہیں اور مقامی حکومتوں کے نام برائے نام اختیارات دیے گئے ہیں. ایم کیو ایم نے وہ اختیارات مانگے مقامی حکومتوں کے لیے، اس پورے صوبے کے تمام اضلاع کے لیے کہ جو واقعتاً فیوچرسٹک گورنمنٹس کے لیے ضروری ہوں گے، جیسے ماسٹر پلان ہے، ٹریفک مینجمنٹ ہے، لینڈ یوز کنٹرول ہے، میس ٹرانزٹ یا ٹرانسپورٹیشن سسٹم ہے، ٹیکسز خاص کر پراپرٹی ٹیکس لیوی کرنے کا، موٹر وہیکل ٹیکس ہے، ٹریفک مینجمنٹ، ٹریفک پولیس ہے. یہ ساری کی ساری چیزیں ہم نے مانگی. بدقسمتی کے ساتھ ان میں سے کچھ بھی نہیں مانا گیا. ساتھ ہی ساتھ ایک اور جو ہمارا اختلاف ہے کہ 2012 کے نظام کے ناقدین یہ کہتے تھے کہ وہ کوئی دوہرا نظام تھا کہ صوبے میں 6 میٹروپولیٹن کارپوریشنز تھیں جن کے پاس کچھ زیادہ اختیارات تھے اور باقی جو اضلاع ہیں وہ میونسپل کارپوریشن تھے. مزے کی بات یہ ہے کہ اس نظام میں صرف کراچی شہر میں ہی ایک میٹروپولیٹن کارپوریشن جس کے میئر کے پاس نہ ہونے کے برابر اختیارات ہوں، 5 ڈسٹرکٹ میونسپل کارپوریشنز اور پھر ایک دیہی ضلع کونسل کراچی شہر کے لیے. تو یہ تو تہرا نظام ہے. تیسری بات یہ ہے کہ اس نظام میں واضح طور پر قانون میں لکھا گیا ہے کہ دیہی سندھ کے لیے دوسری شکل کا نظام ہوگا اور شہری سندھ کے لیے علیحدہ ہوگا. تو یہ تو سندھ کو بانٹنے کی بات ہے بجائے اس کے کہ اس خلیج کو پاٹا جائے. ان تمام وجوہات کی بنیاد کے اوپر ہم اس بل کو مسترد کرتے ہیں، اسے فرسودہ سمجھتے ہیں اور کی کانٹرڈکشن میں ہے، آئین سے متصادم ہے. مگر پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ آپ سے صلاح مشورہ بھی ہوا، اس کا کیا بیک گراؤنڈ ہے؟ پاکستان پیپلز پارٹی نے 2 ملاقاتیں ہم سے ضرور کی اس میں. ایک میں تو انہوں نے ہمیں مسودہ قانون آفیشلی دیا اور ہم نے انہیں اپنی تجاویز دی. دوسری میں ان تجاویز کے اوپر گفتگو ہوئی. ہماری یہی خواہش تھی کہ پاکستان پیپلز پارٹی ہماری ان تجاویز کو انکارپوریٹ کرے اپنے مسودہ قانون میں، جس میں سے کوئی بھی ایم کیو ایم کے فائدے کی نہیں ہے. کوئی بھی ایک ایسا نظام ہو جس میں اس کے مقامی نمائندوں کے پاس زیادہ اختیارات ہوں تو وہ زیادہ اچھا ڈیلیور کر سکیں گے. زیادہ اچھا ڈیلیور کریں گے تو لوگوں کی فلاح ہوگی. لوگوں کی فلاح کے لیے ہم نے تجاویز دی، بدقسمتی کے ساتھ ان میں سے کسی کو بھی نہیں مانا. بہت بہت شکریہ جناب فیصل سبزواری ہمارے ساتھ تھے، اور یہ اہم معاملہ ہے، اہم سیاسی معاملہ ہے. اگر یہ جو کا تو رہتا ہے تو سندھ میں سیاسی بدامنی کے امکانات ظاہر ہے بڑھیں گے. اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے. کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی. کل تک کے لیے کامران خان کو اجازت. اللہ حافظ ناصر.